बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के, आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। हंसी में हंसी, हंसाए भी रुलाए भी। ये एक कॉलम 21 अप्रैल सन 2000 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। पहले सिर्फ हाल दिल पे हंसी आती थी, लेकिन अब तो बात बात पे हंसी आती है, बल्कि हंसी आता है। चुनांचे जब से मतलब क्रिकेट पर हंसी आया है, उस वक्त से हंसी कोरोने का बोर्ड भी रो रहा है और उसका मुल्क भी। और रहा खुद हंसी तो उसका दिल तो उसे खुद बता रहा होगा कि रोना है कि हंसना है। ये हंसी नहीं है। क्रिकेट को जेंटलमैनों का खेल कहा जाता था। जी हाँ, था। और ये हकीकत है कि मौजूदा दौर में जनूबी अफ्रीका और खास तौर पे उसके कप्तान एनसी क्रोने ने अपनी रास्तबाजाना किरदार के जरिए क्रिकेट की जेंटलमैनी को चार चांद लगा रखा था। लेकिन एक जरा सी लजिश ने हंसी हंसी में हैंसी की जेंटलमैनी का बेड़ा गर्क कर दिया। हैंसी कोरोने का सारा मामला बड़ा अफसोसनाक बल्कि इबरतनाक है। लेकिन आप जनूबी अफ्रीका के फौरी इकदाम को देखिए कि उसने हैंसी कोरोने के एतराफ सामने आते ही उसके किरदार पर खड़े खड़े हरफ तनसीख फेर दिया। फिलहाल तो कोरोने ने न सिर्फ कप्तानी बल्कि रिपीट फिलहाल तो उसने कोरोने को न सिर्फ कप्तानी बल्कि खेल के मैदान से ही फारिग कर दिया है। अपने मुल्क की खोई हुई शान बहाल करने के लिए शॉन पोलाक को कप्तान मुकर्रर कर दिया है। लेकिन मामला यहाँ खत्म नहीं होगा, बल्कि आगे आगे देखिए होता है क्या। क़ारीन को याद होगा कि पाकिस्तान में भी कुछ खिलाड़ियों पर इस किस्म के इल्जाम लगते थे। पहले तो ऑस्ट्रेलिया के 2 खिलाड़ियों ने इल्जाम लगाया, लेकिन उस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बगैर किसी तहकीक तफ्तीश के अपने खिलाड़ियों की भरपूर मुदाफियत की। फिर इत्तेफाक से एक ऐसा इल्जाम लगाने वाले ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी खुद भी इसी इल्जाम का शिकार हो गए, लेकिन उनके साथ भी उनके मुल्क ने वही कुछ सलूक किया जैसा पाकिस्तान अपने खिलाड़ियों के साथ कर चुका था, यानी मट्टी डालो जी। लेकिन जाहिर है मट्टी डालने से रवैये रिपीट लेकिन जाहिर है मट्टी डालने के रवैये से बात खत्म नहीं होती है। चुनांचे खुद पाकिस्तान के कम से कम 2 जेंटलमैन खिलाड़ियों के साथ रिपीट रिपीट लेकिन जाहिर है मट्टी डालने के रवैये से बात खत्म नहीं होती है। चुनांचे पाकिस्तान के कम से कम 2 जेंटलमैन खिलाड़ियों ने अपने कई साथियों पर सट्टेबाजी में मुलव्विस होने का इल्जाम लगाया, लेकिन उस वक्त भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की इंतजामिया ने मट्टी डालने वाले ही किरदार का मुजाहरा किया। यानी जिन लोगों ने कहा था कि क्रिकेट के मैदान को राशियों और भत्ताखोरों से खाली करो, मुंतजिमीन ने उन्हीं से मैदान खाली करवा दिया। मैंने कहा कि बज़्म नाज़ चाहिए गैर से तही, सुन के सितम ज़रीफ ने मुझको उठा दिया कि यूं। और जिन लोगों पर इल्जाम लगाया गया था, न सिर्फ ये कि उनको सर पे बल्कि सर आंखों पर बिठाया गया। चुनांचे वो आज भी रन पर रन बना रहे हैं या रन आउट हो रहे हैं। अगर पाकिस्तान की क्रिकेट की इंतजामिया इतने ही पर इक्तफा करती, उस वक्त की भी रिपीट अगर पाकिस्तान की क्रिकेट की इंतजामिया इतने ही पर इक्तफा करती और उस वक्त भी पहले की तरह डाली हुई 1 मन मट्टी पर 1.25 मन मट्टी डालकर चुप रह जाती, तो ज्यादा से ज्यादा यही होता कि लोग कुड़ कर रह जाते और वो अब भी कोड़ रहे होंगे। लेकिन इंतजामिया ने अक्लमंदी ये की कि हाई कोर्ट के जस्टिस अब्दुल कयूम पर मुश्तमिल एक तहकीकाती कमेटी बनाई। बज़ाहिर इंतजामिया मकसद वहां भी मट्टी डालना ही था। इन लोगों ने ये सोचा होगा कि जस्टिस अब्दुल कयूम रवायती अंदाज में काम करेंगे और 10-20 साल में जब इस केस की बारी आएगी, तो उस वक्त तक मौजूदा तजर्बेकार खिलाड़ियों में से कोई भी मैदान में बाकी नहीं रहेगा। वो सब खा पी कर बल्कि खिला पिलाकर रुखसत हो चुके होंगे। और जस्टिस अब्दुल कयूम की रिपोर्ट जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड का रिपीट और जस्टिस अब्दुल कयूम की रिपोर्ट जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड का
ایک اور ثبوت بن کر ٹائیں ٹائیں فش ہو جائے گی۔ لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جسٹس عبدالقیوم کو اس معاملے کی نزاکت اور ملک کی عزت کا احساس پاکستان کرکٹ بورڈ کی انتظامیہ بلکہ حکومت صدر مملکت بطور پیٹرن سے بھی زیادہ تھا۔ چنانچہ انہوں نے اس معاملے کی ریپیٹ چنانچہ انہوں نے اس معاملے کا انتہائی گہرائی سے جائزہ لیا۔ 2 برس کی صبر آزما محنت کے بعد انہوں نے 75 گواہوں کے بیانات لیے، اپنی تحقیق مکمل کی اور 6 مہینے سے زیادہ ہو چکے ہیں کہ انہوں نے وہ رپورٹ صدر مملکت کی خدمت اقدس میں پیش کر دی تھی، جنہوں نے اس رپورٹ کو شاید ریپیٹ جنہوں نے اس رپورٹ کو یہ سوچ کر صدر خانے میں رکھ دیا کہ معاملہ خود بخود ہی ٹھنڈا ہو جائے گا۔ 17 اپریل کو جسٹس عبدالقیوم نے رائٹر نیوز ایجنسی کو بیان دیتے ہوئے کہا، 17 اپریل کو جسٹس عبدالقیوم نے رائٹر نیوز ایجنسی کو بیان دیتے ہوئے جو کچھ کہا، اس کے چند جملے قارئین کی نظر ہیں۔ بلا شبہ مجھے اپنی تحقیق کے دوران کچھ چٹان جیسے ایسے مضبوط ثبوت ملے جس نے اس امر کی توثیق کر دی کہ پاکستان کے بعض کھلاڑیوں نے بین الاقوامی میچوں کے نتائج میں گڑبڑ کرنے کے لیے رشوت لی۔ مجھے یقین ہے کہ بعض کھلاڑی میچ فکسنگ میں ملوث تھے۔ مقتضی قومی زبان کی لغت کے مطابق فکس کے ایک معنی جیوری یا کھلاڑیوں کو رشوت دینا بھی ہے۔ میں انتہائی مایوس ہوں کہ میری رپورٹ پر عمل کیوں نہیں ہوا۔ اس معاملے کا سب سے افسوسناک پہلو یہ ہے کہ بعض کھلاڑیوں نے جن کے خلاف میں نے تا عمر پابندی کی سفارش کی تھی وہ اب بھی کھیل رہے ہیں۔ اس معاملے میں پچھلی حکومت اور اس کے تشکیل کردہ بورڈ کی یعنی مجیب الرحمان کے بھائی سیف الرحمان کی بے عملی اور بے پرواہی تو کسی حد تک سمجھ میں آتی ہے کہ شاید انتظامیہ یا اس سے اوپر کے بھی کچھ لوگوں کا انگلیوں کا اس رپورٹ میں کی آگ میں جل جانے کا اندیشہ تھا۔ کہ شاید انتظامیہ یا اس سے بھی اوپر کچھ لوگوں کی انگلیوں کا اس رپورٹ سے کی آگ میں جل جانے کا اندیشہ تھا، لیکن موجودہ بورڈ کی دشواری ناقابل فہم ہے۔ آپ نے اس رپورٹ کو اختیار سنبھالنے کے فوراً بعد کیوں نہیں چھاپا؟ آپ اس رپورٹ کو کیوں نہیں چھاپ رہے ہیں؟ چند دن ہوئے کرکٹ بورڈ کے صدر جنرل توقیر ضیاء نے کہا کہ جون میں وہ رپورٹ شائع کر دیں گے۔ سوال یہ کہ جون میں کیوں؟ کیا اس کا تعلق کوئی بجٹ سے ہے؟ آپ اسے اپریل میں کیوں نہیں چھاپ سکتے ہیں؟ یاد رکھیے، ہر دن جو گزر رہا ہے شک و شبے کے بادل کو مزید گہرا کر رہا ہے۔ وہ وقت نہیں آنے دیجیے کہ عالمی رائے عامہ آپ کے کھلاڑیوں سے آگے بڑھ کر آپ کی اعلیٰ انتظامیہ سابقہ اور موجودہ دونوں کو میچ فکسنگ میں ملوث کر دے۔ کالم آپ سن رہے تھے ہنسی میں ہنسی، روئے بھی رلائے بھی، تحریر کیا تھا شامل فاروقی صاحب نے اور شائع ہوا تھا یہ 21 اپریل سن 2000 کو۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔